बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। डस्का में होने वाले दूल्हा कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। मुलजिम बूटा गिरफ्तार हो चुका है। जो FIR दर्ज की गई थी, उस FIR के अंदर 2 बंदों को नामजद किया गया था, जबकि एक नामालूम था। उन 2 में से एक रहमान उर्फ बूटा जो मरकजी मुलजिम है, वो उसको नामजद किया गया था। दूसरा वो दुल्हन जिसका नाम अल्फा सवेरा था, उसको नामजद किया गया था। जबकि तीसरा बंदा जिसको नामालूम रखा गया है, जो दुल्हा के वालिद थे, उन्होंने ये बताया कि एक बंदा जो बूटा के साथ आया था लड़का, हमें उसका नाम नहीं पता था, तो लिहाजा हमने उसको नामालूम रख दिया क्योंकि हमें उसका नाम मालूम नहीं था। तो जो 2 लोगों को नामजद किया गया है, एक को नामालूम रखा गया था। ये FIR दर्ज की गई थी। सबसे पहले जब पुलिस ने छापा मारा तो दुल्हन के भाइयों को, दुल्हन की माँ को और दुल्हन के वालिद को, इनको पुलिस गिरफ्तार करके ले गए। जब FIR के मुताबिक जो बूटा मरकजी मुलजिम था, जब उनको गिरफ्तार किया गया था, तो उसके बाद फिर इन बाकियों को छोड़ दिया गया। लेकिन यहाँ एक सवाल ये भी है, क्योंकि जिन 2 को नामजद किया गया उनमें से एक अल्फा सवेरा यानी वो दुल्हन भी मौजूद है, तो उस दुल्हन को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया जो मेरी इतलात हैं। सिर्फ एक मोहम्मद बूटा जो गिरफ्तार हुआ है, उसने अपना इब्तदाई बयान भी दिया है और उसका इब्तदाई बयान भी काफी अजीब किस्म का है, वो आपके सामने रखता हूं। तो इस कहानी के अंदर जो ट्विस्ट सामने आया है एक और, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। क्योंकि इससे पहले जो दुल्हन के, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी आपके सामने ये चीज रखी थी कि कभी भी कोई बाप ये मानने को राजी नहीं होगा, ये नहीं मानेगा कि मेरी बेटी के फलां के साथ ताल्लुकात थे और मुझे इस चीज का इल्म था, मेरी बेटी ने ये कत्ल करवाया है, ऐसा कभी कोई नहीं मानेगा। तो अब जो जो टाइम गुजरता जा रहा है, मजीद जो चीजें हैं वो खुलकर सामने आ रही हैं। एक चीज जो दुल्हन के वालिद ने बताई थी, दुल्हन के भाई ने बताई थी, गुज़श्ता वीडियो के अंदर भी मैंने आपके सामने रखी थी, उन्होंने स्टोरी यही बताई थी कि जब हम वलीमे से वापस आ रहे थे तो उस वक्त सिर्फ जवेद उर्फ अदनान हमारे साथ था और बाकी वो लोग यानी दुल्हन वाली साइड के जो लोग थे वो भी हमारे साथ सारे थे। तो गाड़ी के अंदर सीट के मामले के ऊपर झगड़ा हुआ, फिर हमने बूटा को और उनकी बहनों को, उनकी वालदा को हमने रास्ते में उतार दिया। तो उसका झगड़ा था, वो वजह अनाद बना। ये दुल्हन के जो वालिद थे, दुल्हन के जो भाई थे उवैस, उन्होंने जब इंटरव्यू दिया तो उन्होंने ये कुछ बताया था। जबकि जो दूल्हा वाली साइड के ऊपर लोग हैं, दूल्हा वाली साइड के की जानिब से हैं, उन्होंने ये बताया कि ऐसा नहीं है। क्योंकि अब जो जो टाइम गुजर रहा है तो हकायक मजीद खुलकर सामने आ रहे हैं। अब जरी सी बात है, एक सीट के ऊपर झगड़ना और उसके बाद फिर यानी किसी की माँ बहन बेटियों को उतार देना, ये काफी अजीब होता है। यानी इतनी हद तक बंदा नहीं जा सकता। अब इसमें हकायक जो हैं वो कुछ और हैं। जो दूल्हा के वालिद हैं, उनके चचा हैं और उनकी जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है वो ये है कि क्योंकि बूटा साथ आया था, दुल्हन जब वलीमे के वाले दिन थी बूटा उनके साथ था, जब वापस जा रहे थे वलीमा खा के दुल्हन के घर दुल्हन के वालिदैन के घर जा रहे थे, यानी जवेद उर्फ अदनान जो है वो अपने ससुराल में जा रहा था, तो बूटा उनके साथ था। रास्ते में हुआ कुछ यूं कि बूटा इस किस्म की गैर इखलाकी हरकतें कर रहा था दुल्हन के साथ मुबैना तौर पर। अब क्योंकि जरी सी बात है, जो बंदा था वो तो इस दुनिया से चला गया। अब कुछ सोर्स जो हैं वो इस चीज की तस्दीक कर रहे हैं, क्योंकि ईमन के जो दुल्हा के चचा हैं उन्होंने इस चीज की तस्दीक भी की है, और इसके अलावा दुल्हन के जो दुल्हा के जो वालिद हैं उन्होंने भी इस चीज की तस्दीक की है। क्योंकि बूटा आशना था, बूटा का ताल्लुक था दुल्हन के साथ, वो आशना था, वो उस किस्म की हरकतें कर रहा था जिसकी वजह से दुल्हन के वालिदैन, दुल्हन के बाकी रिश्तेदार यानी उनके बहन भाई वो सारे परेशान थे बूटा की इन हरकतों की वजह से, जिसकी वजह से दुल्हन के वालिद यानी जो रियासत अली हैं उन्होंने थप्पड़ भी मारा बूटा को और मामला यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ा। और इवन के उसके बाद जहरी सी बात है, जब उसने देखा यानी अदनान उर्फ जवेद या फिर जवेद उर्फ अदनान ने कि ये मामला यहाँ तक पहुंच गया है, ये मेरी दुल्हन के साथ इस किस्म की हरकतें कर रहा है, तो फिर उन्होंने भी एक चपेट मारी जिसकी वजह से मामला थोड़ा सा मजीद आगे बढ़ा। तो इसके बाद अच्छा एक चीज आपको मैं यहाँ ये भी बता दूं, क्योंकि ये 5 भाई थे जो अदनान कत्ल हुआ है, ये सबसे बड़ा भाई था। इनके एक छोटे भाई थे, वो दूसरे मुल्क में थे, वो भी शादी अटेंड करने के लिए आए थे, और इनके एक चचा भी, वो भी शादी अटेंड करने के लिए पाकिस्तान के अंदर वापस आए थे। बड़ी धूमधाम से शादी की जा रही थी। इवन के
جو والد ہیں عدنان کے، انہوں نے یہ بتایا کہ صرف میکسی جو اس دلہن نے پہنی ہوئی تھی وہ 70,000 کی تھی، اور اسی میکسی کے اندر ہی رہ کر انہوں نے اپنا شوہر، اپنا مجازی خدا قتل کروایا۔ اچھا، ساتھ اب ایک چیز جو نئی کھل کر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ اس سے پہلے تھوڑا سا ہمیں یہ شک ہو رہا تھا کہ کیا واقعی وہ سیٹ والا معاملہ تھا یا کچھ اور ہے، اب چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ رہی ہیں، کڑیاں آپس میں مل رہی ہیں۔ چچا نے یہ بتایا ہے کہ عدنان نے مجھے پہلی رات کا واقعہ بتایا، یعنی پہلی رات، سہاگ والی رات جو دلہن نے ان کے ساتھ کیا تھا وہ کچھ اچھا نہیں تھا، یعنی جو میاں بیوی کے ساتھ آپس میں ایک تعلق ہوتا ہے، جو ایک پیار محبت کا رشتہ ہوتا ہے، وہ ان کے درمیان نہیں تھا۔ چچا کے ساتھ ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی تو انہوں نے چچا کو بتا دیا تھا، تو چچا نے اب، ہمارے ایک سینئر کرائم رپورٹر ہیں سلمان قریشی، ان کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ عدنان نے مجھے کہا تھا کہ میری بیوی کا میرے ساتھ کوئی تعلق اچھا نہیں رہا۔ تعلق اچھا نہ رہنا اس چیز کی نشاندہی کر رہا ہے کہ وہ ان کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں تھی، وہ کسی اور کے ساتھ کمفرٹیبل تھی، وہ کسی اور کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، اور یہ چیز یہاں سے ایک کلو یہاں سے ملتا ہے۔ اور ایون کہ اس کے بعد پھر چچا نے یہ کہا ٹھیک ہے، اب شادی ہے، ولیمہ ہے، یہ ساری چیزیں ہو جائیں تو پھر ہم ان کے گھر والوں کے ساتھ بات کریں گے، اس کے بعد پھر معاملے کو افہام و تفہیم سے آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے، جس طرح بڑے جو ہیں وہ افہام و تفہیم کے ساتھ معاملے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو معاملہ افہام و تفہیم کے ساتھ حل کرنے تک پہنچا ہی نہیں، اس سے پہلے وائنڈ اپ ہو گیا۔ تو اب یہ کڑیاں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ رہی ہیں، جب کڑیاں آپس میں مل رہی ہیں تو یہ چیزیں جو ہیں وہ یعنی بوٹا تک جاتی ہیں، اور اس کے بعد پھر اس جو الفا سویرا خاتون ہے، جو ڈائن ہے، اس تک پہنچتی ہیں۔ تو بہرحال مجھے یہاں ایک چیز جو یعنی قابل تشویش لگتی ہے وہ یہی ہے کہ خاتون جس کو نامزد کیا گیا ہے الفا سویرا، جس کی وجہ سے یہ ایک سارا واقعہ رونما ہوا، یہ ان کے پورے پاکستان کی عوام جو اس واقعے سے آشنا ہے وہ افسردہ ہے کہ ایک باپ جو اس نے چاہ کے ساتھ اپنے سب سے بڑے بیٹے کی شادی کرنا چاہ رہا تھا، اس نے اتنا ارینج کیا، اور ولیمے والے دن ان کو قتل کر دینا انتہائی قابل افسوس ہے۔ صرف قابل افسوس نہیں ہے، انتہائی قابل افسوس ہے۔ تو بہرحال الفا سویرا ابھی تک گرفتار نہیں ہوئی، بوٹا گرفتار ہو گیا ہے۔ ان کا ابتدائی بیان وہی آیا ہے جو دلہن کے والدین بتا رہے ہیں کہ سیٹ کے معاملے کے اوپر ان کا جھگڑا ہوا تھا۔ ایسی سی بات ہے، انہوں نے الفا سویرا کو بچانا ہے، انہوں نے ان دلہن کے جو والدین ہیں ان کو بھی بچانا ہے، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے رکھنی ہیں۔ لیکن اس میں اگر پولیس اگر چاہے تو یہ معاملہ کھل کر سامنے آ سکتا ہے، کیونکہ اگر بوٹا اور الفا سویرا اس دلہن کا تعلق اسٹیبلش ہو جاتا ہے، یہ آسان ہے، یہ میرے خیال میں بڑے بڑے کیس جو ہیں پولیس حل کر لیتی ہے، یہ تو انتہائی کوئی چھوٹا سا کیس ہے، کیونکہ ایک تعلق ہی تو اسٹیبلش کرنا ہے نا، اس میں کوئی بڑی تحقیق کرنے کی، کوئی کمیٹی بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سمپل سی بات ہے، اگر تعلق دلہن اور بوٹا کا اسٹیبلش ہو جاتا ہے، ان کا رابطہ آپس میں تھا اور ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جاتی ہیں، تو پھر ایک ہی چیز ہے جس کی وجہ سے بندہ قتل ہوا ہے۔ بہرحال بندہ قتل تو ہوا ہے نا، تو بوٹا کو اس کی سزا بھی ملنی چاہیے، اور جس کی وجہ سے ہوا ہے ان کو بھی سزا ملنی چاہیے۔ بہرحال اس کیس کے حوالے سے مزید میں تحقیق کر رہا ہوں، پولیس کی جانب سے کیا موقف سامنے آتا ہے میں کوشش کر رہا ہوں، جو موقف سامنے آئے گا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔